यहाँ एक लड़की को शौरी तौर पर मकाम बनाना पड़ता है। लड़की को अपने घर में एक लम्हे के लिए भी कोशिश नहीं करनी पड़ती। इब्तिदा में जो ही वो पैदा होती है, पैदा होने से पहले ही इंतजार होता है। अब आप ये देखिए कि मेके से ससुराल तक में पहली बात ये पता चली कि मेके में मकाम मिल जाता है, ससुराल में मकाम बनाना पड़ता है। तो जो चीज मिल जाए वो टेकन फॉर ग्रांटेड होती है ना, और जहां पे मकाम बनाना पड़ता है वहां मुशक्कत करनी पड़ती है। तो पहले इसका इरादा करना जरूरी है कि मुशक्कत भी उठानी पड़े तो उठानी है, क्योंकि मकाम बनाना है और किसी की नज़र में नहीं, अल्लाह की नज़र में। क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से जो जिम्मेदारियां आयद है उन जिम्मेदारियों को अदा करने पर अजर की बशारत है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप देखें कितनी सादा सी बात है, लड़की की शादी होनी हो तो ससुराल वाले देखने आते हैं, लड़की समझती मेरी बड़ी वैल्यू है, फिर ससुराल वाले उसके लिए कपड़े बनाते हैं, उसका नाप जा रहा है, फिर उसकी पसंद पूछी जा रही है, फिर उसके साथ शॉपिंग हो रही है, फिर उसकी ज्वेलरी तैयार हो रही है, उसके जूते, उसकी आराइश का सामान। तो लड़की की सोच सिर्फ यहीं तक घूमती है कि मैं हूं और मैं शादी के मौके पर कैसी लगूं, इसकी सिर्फ मुझे फिक्र नहीं, मेरे ससुराल वालों को भी है। वो चाहते हैं कि मैं खूबसूरत लगूं। तो लड़की ये समझती है कि शायद मेरी जात सबका महवर मरकज रहेगी शादी के दिन की तरह। लेकिन ये जो सारी तगोदो है ना, इसका इख्तिताम शादी के दिन वलीमे तक, ज्यादा से ज्यादा चंद दिन मजीद दावतों तक जारी रहता है, एंड दैट्स इट। फिर तवक्कुआत का दौर शुरू हो जाता है। तो लड़की जब ससुराल के घर पहुंचती है ना, तो वो इस सोच के साथ नहीं पहुंचती कि मैंने किसी के लिए जीना है। वो इस सोच के साथ पहुंचती है कि सब ने मेरे लिए जीना है। कपड़ों की वजह से गलत फहमी, ज्वेलरी की वजह से और लोगों के तवज्जो देने की वजह से। जब कभी कोई सास पसंद करती है एहसान तो बहुत है सास का, माँ तो पसंद करके नहीं लाती, सास पसंद करके ले जाती। माँ कभी ये सोचती है कि अच्छा ये बच्ची, इसके नैन नक्श ऐसे हैं, ये लूं या ये लूं या ये लूं। ये तो सासी का काम है या नंदों का काम है, या ससुराल में दीगर जो रिश्तेदार हैं वही खवातीन आके पसंद करती हैं ना। नॉर्मली तो ऐसा ही होता है। तो अब आप देखें कि जिसने किसी लड़की को पसंद किया उसका एहसान तो है, उसने तरजीह दी है, प्रेफरेंस दी है बाकी सबके मुकाबले में। लड़की को उनकी बात भूल जाती है, अपनी याद रहती है कि मैं हुई ऐसी कि मुझे पसंद किया गया। गोया उसका बड़ा कमाल है। अब आप देखें कि एक एक चीज उसको तकब्बुर में मुब्तला करती है ना, और फूंक भरती जाती है, भरती जाती है। जब वो दुल्हन बनती है ना, पूरी तरह से फूंक भर चुकी होती है। फिर जब वो ससुराल के घर जाती है तो पूरी फूंक के साथ जाती है। शादी के बाद वलीमे तक सिलसिला जारी रहता है। जब वो वलीमे के बाद अपने घर वापस आती है, वापस जाती है, तो माहौल बदला बदला लगता है, क्योंकि सब लोग तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं ना कि अब जैसे हमने एक भलाई का मामला किया तो वापसी हमारे साथ भी भलाई का मामला। लेकिन लड़की समझ नहीं पाती ससुराल का घर दरअसल एक इम्तहान का होता है। शादी से पहले लड़की कभी नहीं सोचती कि वो इम्तहान का है, कि मैं इम्तहान के लिए जा रही हूँ। देखिए, आप पेपर देने जाते हो तो 3 घंटे के लिए, 2 घंटे के लिए आपका पेपर खत्म हो जाता है, तो आपकी वो कैफियत खत्म हो जाती है, आप दोबारा जिंदगी में वापस लौट आते हैं। लेकिन ससुराल का पर्चा शुरू होता है तो फिर खत्म ही नहीं होता। और ससुराल में जितने पर्चे हमें देने होते हैं उन सारे पर्चों में कोई सवाल ऑप्शनल नहीं होता। और वो जैसे अमजद इस्लाम अमजद ने कहा कि जिंदगी के पर्चे के सब सवाल मुश्किल हैं, सब सवाल लाजिम हैं। तो ये मुश्किल सवालात शादी के बाद इंसान को सॉल्व करने होते हैं। और लड़की शादी को इम्तहान नहीं, शादी को एक सपना समझती है। जो ही हकीकत के दौर का आगाज होता है उसके सपने चनाके से टूट जाते हैं और लड़की फिर हकीकत को फेस नहीं कर पाती। तो आप ये देखें कि हम अगर इसकी मिसाल समझना चाहें तो मेके की मिसाल ऐसी है जैसे
मछली किसी पानी के अंदर हो, चाहे वो दरिया हो, चाहे वो चश्मा हो, चाहे वो कुआं हो। जिस वक्त लड़की ससुराल में जाती तो उसकी हैसियत ऐसे हो जाती है जैसे मछली को पानी से निकालकर खुश्की में रहने का आदी किया जाए। तो आप देखें कि खुश्की में रहने वाली मछली की क्या कैफियत होती है। हर पल वो तड़पती है, तड़पती है, तड़पती, क्योंकि माहौल उसकी मर्जी का नहीं है ना। तो एक लड़की को जान लेना चाहिए कि मैंने जहां जाना है वहां मैंने खुश्की का आदी बनाना है अपने आप को। पानी तो मेके का ही था, मोहब्बतों का पानी, चाहे वो मोहब्बतों का दरिया हो या मोहब्बतों का चश्मा हो या मोहब्बतों का समंदर हो। अब एक घर से दूसरे घर तक का जो सफर है तो वो भी घर। बात ये नहीं है कि वहां से मोहब्बत नहीं मिल सकती, मिल सकती है, लेकिन इतनी जल्दी थोड़ी मिलेगी, इतनी आसानी के साथ थोड़ी मिलेगी। माहौल मर्जी का नहीं होता। बस सादा सी बात अपने जहन में रखें कि माहौल वो नहीं होता जो मेके का माहौल है। तो आप देखें कि जो लड़की ये समझ जाती है कि ससुराल का माहौल फर्क, मेके का माहौल फर्क, ससुराल में मकाम फर्क, मेके में मकाम फर्क, और मेके में एक लड़की एडजस्ट होती है ना। जैसे आप देखें कि किसी भी मशीन का कोई पुर्जा होता है उसको इनिशियली तो एडजस्ट किया जाता है ना, बाद में बाज़ वक़्त ऐसा होता है मुसलसल चलने की वजह से वो पुर्जे ढीले हो जाते हैं या खराब हो जाते हैं। लेकिन अगर एक मशीनरी का पुर्जा निकाल के दूसरी मशीन में एडजस्ट करना हो तो एडजस्ट तो करना पड़ेगा ना, अगरचे बिल्कुल एडजस्ट हो जाए। लड़की ससुराल में जाके एडजस्ट होने के लिए तैयार नहीं होती। जानते हैं क्यों? क्योंकि वो जो माँ बाप है ना वो एक फॉर्मूले पे अमल करते हैं, वो आप सबको पता है। कर कर के मिन्नतें तेरी आदत बिगाड़ दी, दानिस्ता हमने तुझको सितमगर बना दिया। मोहब्बतें, ये खा लो बेटा, क्या खाना, आपके लिए क्या बनाए, आप क्या पहनना पसंद करोगे। जब बच्चे होते हैं तो टॉयज के हवाले से, फिर जब थोड़े से बड़े होते हैं उनके लंच बॉक्सेस, उनकी बॉटल्स पानी की, उनकी स्टेशनरी, उनकी बुक्स, उनका बैग, उनकी हर चीज, उनका रूम, इवन यानी जिनके पास इतनी वुसत हो तो बच्चों के रूम्स, बच्चों के रूम की डेकोरेशन, उनका घर में रहना, उनकी एजुकेशन, उनकी स्कूलिंग, स्कूल के बाद जब वो अगली स्टेजेस में जाते हैं तो वो क्या सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, जिंदगी में वो क्या बनना चाहते हैं, हर एक चीज के बारे में। दौर बदल गया ना। एडजस्ट होने की जरूरत तो है, लेकिन लड़की एडजस्ट होने के लिए तैयार ही नहीं होती। क्योंकि लड़की कहती है कि मेरी पसंद है, मेरी जिंदगी है और मेरा मिजाज है, फुला चीज मुझे अच्छी लगती है, फुला अच्छी नहीं लगती। अपने घर में तो सारे ही इस चीज को परवान चढ़ाते हैं और जिस वक्त ससुराल में जाते हैं तो पता चलता है कुछ और लोगों की पसंद है। लड़की चाहती सारे मेरी पसंद में ढल जाएं, मेरे मिजाज के मुताबिक चलें। जो पहले से उस घर के रहने वाले हैं वो अजीब महसूस करते हैं कि ये कैसे हो सकता है कि अभी जुमा 8 दिन हुए नहीं आए हुए और हम सारे ही उसके मुताबिक ढल जाएं। अगर अपने घर के हवाले से देखें तो सोचें, जिस रोज आपके भाई की बीवी आपके घर आए और वो चाहे कि सारे घर वाले उसकी पसंद के मुताबिक ढल जाएं तो क्या होगा? ऐसा नहीं होता, ये रियलिटी है। आने वाली को ही ढलना पड़ता है। जो बच्ची ससुराल के माहौल में ढलने के लिए तैयार हो जाती वो कामयाब हो जाती, कबूल कर लेती कि मैंने एडजस्ट होना है। अब एडजस्टमेंट के लिए उसको क्या करना है? जो बात मिजाज के खिलाफ है उसको इग्नोर करना है और ऑलमोस्ट 99% बातें ऐसी निकलेंगी जो मिजाज के खिलाफ ना भी हुई तो कम से कम पसंद नहीं होगी। यानी हो सकता है कि इंसान उनको मेके में इग्नोर ही करता रहा, लेकिन ससुराल में हर चीज पॉपअप होनी शुरू हो जाती है। और आप सोचें कि हर वक्त ही कुछ ना कुछ हो रहा होता है ना, तो लड़की की कैफियत ऐसी होती है जैसे पॉपकॉर्न्स बन रहे होते हैं ना, एक बात आई, दूसरी बात आई, तीसरी, अंदर ऐसा समा होता है जैसे समझ नहीं आती कि हर वक्त कुछ ना कुछ उछल रहा है। क्योंकि लड़की चाहती है कि मैं हूं और मेरे मिजाज के मुताबिक सब ढलें, और कितना आसान है इग्नोर कर देना, और उससे ज्यादा आसान है, शुरू में नहीं आता लेकिन फिर आ जाता है। अगर आपका इरादा हो तो आ जाएगा इंशाल्लाह। इससे ज्यादा आसान प्रोसेस जानते हैं क्या है? अपने आप को अच्छी लॉजिक देके बदगुमान होने से बचा लेना। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो बदगुमानी का अमल है ना, अपने घर में तो लोग बदगुमानी से बच जाते हैं जब दीन पढ़ते हैं, जब ससुराल जाते हैं तो भूल जाते हैं कि असल में यहां भी बचना था।
کہ ایک خیال انسان کے اندر آتا ہے نا، شیطان ڈالتا ہے اور پھر وہ دیکھتا رہتا ہے کہ اس یہ کانشیس ہوا یا نہیں. پھر جب وہ دیکھتا ہے کہ پتہ نہیں چلا تو وہ دوسری بار ڈالتا ہے، پھر چھپ کے دیکھتا ہے، پھر تیسری بار، پھر جب اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کو تو پتہ ہی نہیں چل رہا تو وہ فلم چلا دیتا ہے اور بندے کو لگتا ہے گویا یہی میرے دل میں. یوں بدگمانی کا آغاز ہو جاتا ہے ایک خیال سے. ایک خیال سے پوری زندگی کا رخ ہی پلٹ جاتا ہے. اور آپ سوچیں کہ جس زمانے میں ہم رہتے ہیں، ہم ہر وقت کچھ نہ کچھ دیکھ رہے ہیں، کچھ نہ کچھ سن رہے ہیں، کچھ نہ کچھ محسوس کر رہے ہیں، کچھ سونگھ رہے ہیں، کچھ چکھ رہے ہیں، کچھ باتیں سن رہے ہیں، کچھ باتوں کو محسوس کر رہے ہیں، ٹچ کر رہے ہیں. تو ہر وقت ہم اثر قبول کر رہے ہیں اپنے ماحول سے. اور اگر کسی ماحول میں انسان ایڈجسٹ ہو تو وہ برے اثرات کم اچھے زیادہ قبول کرتا ہے، اور اگر وہ ایڈجسٹ نہیں ہے تو ہر چیز اسے متاثر کر رہی ہوتی ہے. تو یوں سسرالی زندگی میں ایک تکلیف دہ ماحول پیدا ہو جاتا ہے. تو لڑکی کو سب سے پہلے اس فرق کو سمجھنا چاہیے، پھر ارادہ کرنا چاہیے ایڈجسٹ ہونے کا. اور ایڈجسٹ ہونے کا طریقہ کار کیا ہے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنی مرضی کو ودرا کر لیں. ہر معاملے میں دوسروں کی مرضی کو پریفرنس دیتے ہیں. ترجیحات بدل جاتی ہیں نا سسرال جا کے. تو جب آپ ترجیح دیں گے اپنے اوپر اپنی نند کو، اپنی دیورانی کو، جٹھانی کو، ساس کو اور باقی گھر والوں کو ترجیح دینے کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ لوگ آپ کے بارے میں اپنے اینٹینے کھڑے نہیں رکھیں گے. آپ کے بارے میں وہ اس طرح سے نیگیٹو نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ نے اپنے آپ کو شامل کرنا شروع کر دیا. میں یہ بات نہیں کہہ رہی کہ آپ برائی میں بھی شامل کر دیں، لیکن برائی سے تو اپنے آپ کو بچانا ہے. لیکن ماحول کو سمجھنے کے لیے وقت چاہیے اور حکمت کی ضرورت ہوتی ہے. اس وجہ سے ایسے موقع پر یعنی آپ اپنی پسند کو اگر پیچھے کر لیتے ہیں اور دوسروں کی پسند کو آگے کر دیتے ہیں تو آپ کامیاب ہیں. یہ کامیابی عجیب نوعیت کی، یہیں سے کامیابی کے سفر کا آغاز ہوتا ہے. تو اگر کوئی لڑکی یہ سمجھ جاتی ہے کہ میکے کے گھر کی کیا حیثیت ہے اور سسرال کے گھر کی کیا حیثیت ہے، یا تو وہ خود سمجھ جائے یا اس کے والدین اتنے سمجھدار ہوں کہ اسے سمجھا دیں. اکثر والدین ایسے ہوتے ہیں جنہیں خود بھی اس حقیقت کا پتہ نہیں ہوتا، اس لیے وہ اپنے بچوں کو سمجھاتے نہیں. یہ جو ساری سوسائٹی میں سسرالی جھگڑے ہوتے ہیں دراصل پیرنٹس کی بہت بڑی غلطیوں کی وجہ سے، کیونکہ پیرنٹس نہیں سمجھتے. جب پیرنٹس نہیں سمجھتے تو بچے کو سمجھا بھی نہیں پاتے. تو دو حقائق میں سے ایک بھی ہو تو کامیابی کا سفر شروع ہو جاتا ہے. یعنی یا تو ماں باپ سمجھا دیں اور لڑکی سمجھ جائے، یا لڑکی خود صاحب شعور ہو اور خود اس حقیقت کو پالے، خود وہ اس حقیقت کو سمجھ جائے. دیکھیں بات تو اتنی ہے نا کہ انسان زندگی میں بھی کس طرح سے اپنے آپ کو حالات کے مطابق ایڈجسٹ کرتا ہے. چلے دیکھیں، جب بہار آئی تھی، بہار کے بعد گرمی کا موسم آیا، تو گرمی کے موسم میں آپ کا طرز عمل بدلا تھا. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے سردی سے موسم بہار کے کپڑے پہنے، موسم بہار کے بعد آپ نے گرمی کے لیے ہلکے پھلکے کپڑے پہن لیے. تو آپ ایڈجسٹ کرنے کے تو عادی ہیں. تو سسرال اور میکے کے فرق کو سمجھنا چاہیں تو اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ بہار کے بعد موسم گرما کا لباس پہننا ہے. تو جو موسم گرما کا لباس پہن لے وہ موسم کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کے قابل ہو جاتا ہے. تو ہم ہر دم موسمی تبدیلی کے ساتھ خود اپنے آپ کو تبدیل کرنے کے عادی ہیں. تو یہ سمجھنے کی باتیں ہیں، اور ارادتاً اس عمل کو کرنے کی وجہ سے، تیاری کی وجہ سے، اور عین سسرال جانے کے موقع پہ ارادہ کرنے کی وجہ سے، یعنی پہلے بھی انسان سمجھتا ہو لیکن سسرال جاتے وقت لڑکی اگر یہ سمجھ لے کہ یہ میرا امتحان ہے، امتحان شروع ہو گیا اور میں نے امتحان میں ناکام نہیں ہونا اور میں نے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے، لوگوں نے میرے مطابق ایڈجسٹ نہیں ہونا. تو آپ دیکھیں، فرض کریں کہ لوگ آپ کے مطابق ایڈجسٹ ہونا شروع ہو گئے، انہوں نے آپ کو پریفرنس دی، تو پھر آپ اللہ کا شکر نہیں ادا کریں گے. یعنی طریقہ کار تو یہی ہے کہ لڑکی کو تیاری کرنی چاہیے. اگر وہ غیر مشترکہ خاندانی نظام میں یعنی شوہر کے ساتھ رہتی ہے تب بھی اپنی مرضی کو شوہر کی مرضی کے مطابق ڈالنے کی ضرورت ہے، اور اگر مشترکہ خاندانی نظام میں رہتی ہے تو پھر شوہر کے ساتھ بہت سارے اور لوگ بھی مل جائیں گے. کامیابی کا طریقہ کار یہی ہے، کامیابی کا راستہ یہی ہے. اس لیے اپنی طرف نہیں دیکھنا، دوسروں کی طرف دیکھنا ہے. اور ایک مسلمان
ایثار کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے الحمدللہ. تو یہ ایثار کا سفر ہے. یہ تو تعاون کا سفر ہے جس میں تعاون دوسرے کے ساتھ کرنا ہے. تعاون لینے کا کم، دینے کا زیادہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے سسرالی زندگی کے حوالے سے یہ بات بہت پیاری لگتی ہے. یعنی اصول تو ہر جگہ پہ ایک ہی ہے، لیکن اس حدیث کو سسرالی زندگی میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ. اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اب یہ بات بھی سمجھنے کی ہے، اوپر والے ہاتھ سے مراد دینے والا ہاتھ، محبت دینے والا ہاتھ، ایثار کرنے والا ہاتھ، تعاون کرنے والا ہاتھ، دوسروں کو ترجیح دینے والا ہاتھ. جب دوسرے آپ کو ڈی گریڈ کر رہے ہوں پھر آپ دوسرے کو ریسپیکٹ دے دیں. کیونکہ دوسروں کے پاس اگر آپ کے لیے عزت نہیں ہے، وہ آپ کی عزت نہیں کرنا چاہتے، تو آپ اس چیز کو نہ دیکھیں کہ دوسرے کیا کرنا چاہتے ہیں، آپ اس چیز کو دیکھیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے. جس وقت کسی کے گھر میں آگ لگی ہو، کیا وہ پہلے اس کا سراغ لگائے گا کہ آگ کس نے لگائی تھی، یا آگ کیسے بھڑکی تھی، یا یہ ہے کہ وہ جو کچھ بچا سکتا ہے بچانے کی کوشش کرے گا؟ بچانے کی کوشش کرے گا نا. آگ سے بچاؤ سب سے زیادہ ضروری ہے. تو سسرالی زندگی میں آپ یوں سمجھ لیں کہ ہر بات پہ ہی آگ بھڑک سکتی ہے، تو آگ نہیں لگنے دینی. کیونکہ بہرحال تضادات تو بہت ہوتے ہیں جو آہستہ آہستہ ختم ہونے شروع ہو جاتے ہیں الحمدللہ. اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں تو بنیادی بات تو یہی ہے کہ لڑکی سسرال کی حیثیت کو سمجھ جائے کہ سسرال کی حیثیت تسلیم شدہ ہے. سسرال میں ہر ایک کی حیثیت تسلیم شدہ ہے. نئے آنے والے کی حیثیت اس وقت تسلیم کی جائے گی جب وہ اپنے طرز عمل سے اس کو منوا لے گا. تو مجھے اپنے آپ کو منوانا ہے. وہ کسی نے کہا، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا. سسرالی زندگی میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ آپ کو اپنا آپ بچھانا پڑتا ہے،